अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? खैरियत से हैं? फरियाद अली नामी 21-22 साल का एक लड़का था जिसकी चीचा वतनी में 3 लोगों ने आंखें निकाल लीं और उसने FIR कराई कि मैं फसल कमान के पास से गुजर रहा था कि 3 लोग अब्बास वगैरह वगैरह छुपे हुए थे और उन्होंने मेरे साइकिल को रोका, उन्होंने मुझे लिटाया और उन्होंने छुरी के साथ मेरी आंखें निकाल लीं। ये केस चला, उन लोगों को सज़ा हो गई, सज़ा मजिस्ट्रेट ने दी, अपील सेशन कोर्ट में दायर हुई, सेशन जज ने मुदई ने भी रिवीजन फाइल की, सज़ा बढ़ा दी, फिर वो केस हाई कोर्ट में आ गया। हाई कोर्ट में उन मुलजमान का मैं वकील था। मैंने केस को अच्छी तरह देखा, देखने के बाद बहुत अच्छी तरह देखने के बाद अपील दायर की। वो केस चलता रहा और वो केस महमूद अख्तर शहद सदीकी साहब एक जज थे जो कि हाई कोर्ट के जज थे, फिर वो सुप्रीम कोर्ट के जज बने। बहावलपुर से उनका ताल्लुक था, फिर उनके आजकल कोई 2 साल हो गए हैं, डेथ हो गई। जब वो केस हाई कोर्ट में लगा तो मुझे महमूद अख्तर शहद सदीकी साहब ने कहा कि ये लड़का कौन है, क्योंकि जब आवाज़ पड़ी तो मुदई भी पेश हो गया। मैंने कहा जी ये मुदई है, तो कहते इसकी आंखों को क्या है? मैंने कहा सर इसकी आंखें छुरी के साथ निकाल ली गई हैं। किसने निकाली है? मैंने कहा जी यही केस है जो आज काल हुआ है। कहते ये केस है जिसमें इसकी आंखें निकाल ली है? तो मियाँ साहब मैं तो आपका केस नहीं सुनूंगा। मैंने कहा जी क्यों? कहने लगे जी मुझे बताएं आप क्या आर्गू करेंगे, लड़का मेरे सामने खड़ा है, आप खुद कह रहे हैं मेरी आंखें निकाल, आपके बंदों ने इसकी आंखें निकाल ली हैं, तो आप क्या आर्गू करेंगे? मैंने कहा जी मैं आर्गूमेंट्स जो भी करूंगा मुझे 5 मिनट का टाइम दे दें, अगर मेरा केस बने तो आप मेरे हक में फैसला कर दें, मेरा केस ना बने तो आप इसको डिसमिस कर दें। कहने लगे चलें करें, क्या आपने क्या बात करनी है मुझे बताएं। मैंने कहा जी मैंने मुलजिम का 342 का स्टेटमेंट पढ़ना है। 342 का बयान, जब एक केस चलता है अदालत में तो उसमें मुदई के गवाहान और पुलिस के गवाहान लगने के बाद आखिर में मुलजिम का बयान होता है। जज एक क्वेश्चन यार कुछ सवाल नामा होता है, उसमें 7, 8, 10, 12 सवाल होते हैं और उन सवालों के फिर जवाब होते हैं और आखिर में एक सवाल होता है कि वाई दिस केस अगेंस्ट यू, कि अगर तुम बेगुनाह हो तो तुम्हारे ऊपर ये केस क्यों हुआ है। तो जो जवाब होता है उस सवाल का वो एक पूरा डिफेंस होता है, उसको उसका वकील जवाब बनाकर अदालत में जमा कराता है, मुलजिम से कंसल्ट करता है, पूरी प्रोसिक्यूशन एविडेंस को पढ़ता है, फिर देता है। मैंने कहा जी 342 का स्टेटमेंट पढ़ते हैं और पहले ये देखें कि ये मुलजमान हैं कौन। एक बाप है, एक बेटा है और एक भतीजा है। तो इनका तीनों का एक ही बयान है। बयान ये है, अब्बास नामी जो बाप है वो ये कहता है कि फरियाद अली मेरी बेटी को वकुआ से 1 साल पहले भगा कर ले गया था और हमने इसको रास्ते में गांव के लोगों के साथ पकड़ लिया था, फिर पंचायती तौर पर माफ़ीनामा हुआ था और हमने इसको माफ़ कर दिया था। बरोज़ वकुआ मैं और मेरे बेटा और मेरा भतीजा हम बैठक में बैठे हुए थे। मेरी बेटी घर के अंदर नलके के साथ चारपाइयाँ खड़ी करके नहा रही थी। जो लोग मेरी इस वीडियो को देखेंगे यकीनन इस बात की तायद करेंगे कि देहातों में अब भी इस तरह का माहौल है जहाँ पर वॉशरूम्स नहीं होते, नलके होते हैं, तो ख़वातीन या तो रात को लेट नाइट नहाती हैं या फिर ख़वातीन वहाँ पर चारपाई खड़ी करके 2 चारपाइयाँ इस शक्ल में लगा कर और फिर वो नहाती हैं। तो कहता है कि मेरी बेटी चारपाइयाँ खड़ी करके सर नहा रही थी, ये बंदा दीवार फलांग के आया, मेरी बेटी की चीखो पुकार की आवाज़ पे हम जब अंदर आए तो मेरी बेटी नंगी हालत में खड़ी थी और उसके साथ ठहरा हुआ था। तो हमने इसको कहा तुम क्यों आए हो, तो इसके पास कोई जवाब नहीं था। हम शिद्दत जज्बात में हम पर कंट्रोल नहीं हुआ और साथ पड़े हुए किचन में जो छुरी थी उससे हमने इसकी आंखें निकाल ली और हमने फौरी तौर पर पुलिस को इतला दी कि हमने ये काम कर दिया। जज साहब ने कहा कि मियाँ साहब इस बात का क्या सबूत है? मैंने कहा जी इसके 2 सबूत हैं। पहला सबूत तो ये है कि मैंने अदालत में ये अपना बयान दिया है और इस बयान को अनरिस्ट्रिक्टेड और इसके ऊपर किसी किस्म का कोई क्रिटिसिज्म के बगैर इसको एक्सेप्ट किया गया है। दूसरी बात यह है कि इस पूरे केस में खून आलूदा मट्टी नहीं है। हर केस में जहाँ पर कोई हर्ट केस हो या मर्डर केस हो तो वहाँ पर जो इस वक्त जगह पर वो वकूआ होता है वहाँ से मट्टी पुलिस इन्वेस्टिगेशन के दौरान या फौरी तौर पर पुलिस
جائے وقوع کو محفوظ کر کے مٹی اٹھاتی ہے. آپ نے موویز میں ٹی وی پہ بھی دیکھا ہوگا کہ اگر پاکستان سے باہر کسی ملک میں کوئی واردات ہو جائے تو وہ پیلے رنگ کی ٹیپ لگا دیتے ہیں. بے نظیر مرڈر کیس میں بھی انہوں نے فوری طور پر جائے وقوع واش کر دیا تھا اور یہ بہت عرصے تک میڈیا پہ چلتا رہا تھا کہ جی خون آلودہ مٹی اٹھائے بغیر جگہ کو واش کر دیے کہ ایویڈنس ختم کر دیے. گو کہ یہ ایک سپورٹیو ایویڈنس ہوتی ہے, کوئی اتنی امپورٹنس نہیں ہوتی, لیکن فوجداری کیس میں ایک ایک سٹیپ بہت ضروری ہوتا ہے. میں نے کہا مائی لارڈ بات یہ ہے کہ اس کیس میں خون آلودہ مٹی نہیں ہے. اس نے جو فصل کماند کا ذکر کیا ہے وہاں پر تو وقوع ہوا نہیں, اور پولیس نے میرے گھر سے اس کو اریسٹ کیا. میرے گھر سے خون آلودہ مٹی اگر وہ اٹھا لیتے تو یہ ایف آئی آر ہی نہ ہوتی. تو اس کا یہ ہوا ہے. میں نے کہا سر مجھے ایک صرف بات بتائیں, میں ود اپالوجائز ایک بات کرتا ہوں کہ ان لوگوں نے تو ایسے کیا, اگر آپ کے ساتھ ایسے ہوتا تو آپ کیا کرتے؟ مجھے اللہ وحدہ لا شریک کی قسم میں نے جج صاحب کو ایسے کہا. تو جج صاحب کہنے لگے میں ہوتا تو میں اس کی گردن کاٹ دیتا. میں نے کہا جی گردن اس لیے نہیں کاٹی تاکہ یہ دنیا کے لیے ایک مثال بن جائے کہ اگر کوئی شخص کسی کی بیٹی کے ساتھ ایسے کرے گا تو اس کے ساتھ ایسا کیا جائے گا. اور اس وقوع کے بعد اس علاقے سے لڑکیوں کا اغوا ختم ہو گیا ہے. ابھی میرا یہ کہنا تھا کہ وہ لڑکا بول پڑا, جج صاحب کو کہتا ہے نہیں جی حال ہے بھی اس علاقے تو کڑیاں اغوا ہو رہی ہیں. جج صاحب نے اس کی طرف دیکھا اور بڑے ناراضگی کے ساتھ کہا کہ تمہاری آنکھیں نکالنی ہیں اور تم ابھی تک انسان نہیں بنے. تو میاں صاحب بتائیں میں اس میں کیا کر سکتا ہوں؟ میں نے کہا سر اس میں آپ میری تعزیر کی سزا ختم کر دیں, جو عرش کی سزا ہے وہ اس کی قسطیں کر دیں. کہتے ہیں میں کیسے قسطیں کر دوں؟ میں نے کہا جی 337X میں پرووائڈڈ ہے کہ اگر عرش ہو یا دمان ہو تو اس کی قسطیں عدالت 5 سال تک کر سکتی ہے. میرے بھائیوں, میری بہنوں, میرے دوستوں اور تمام ویورز, آپ لوگ حیران ہوں گے کہ جج صاحب نے فوری طور پر اس کیس میں سڈن پروووکیشن کی بنیاد پر میرے ایکیوزڈ کو ایکوٹ کر دیا اور ان کی جو جرمانے کی سزا تھی عرش کی اس کو 5 سال کی قسطوں پر تقسیم کر کے کہا کہ آپ ایک قسط جمع کروائیں اور آپ کے بندے باہر آ جائیں گے. آج کا یہ وقوع آپ کو صرف ایک لیگل نالج دینے کے لیے بتایا گیا ہے کہ سیلف ڈیفینس یا اگر آپ میں سے کوئی شخص ایسے مقدمے میں ملوث ہو تو اس کے لیے آپ کو ایک اشارہ ہے کہ کیس کو اچھی طریقے سے دیکھیں, اور اگر عرش کی سزا ہے تو عدالت سے اس کی قسطیں کروائیں. لیکن قطع نظر ہر چیز کے آپ کسی کی بہن بیٹی کی طرف میلی آنکھ سے مت دیکھیں. میں نے اس کیس کرنے کے بعد ایک کتاب میں حضرت علی علیہ السلام کے فیصلوں میں ایک فیصلہ پڑھا تھا جس میں انہوں نے ایک شخص کی آنکھیں نکالنے کا آرڈر کیا تھا. اس نے بھی اسی طرح کی کوئی حرکت کی تھی. امید ہے مجھے کہ آپ دوستوں کو میری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور میرے چینل کو آگے سے آگے بڑھائیں. یہ ایک لیگل نالج ہے, اور اگر یہ چیچا وطنی اور آس پاس ضلع سہیوال کے کچھ لوگ اس کیس کو جانتے ہیں تو وہ اپریشیٹ کریں گے. یہ 20 سال پرانا ایک کیس تھا. مجھے 1-2 دوستوں نے کئی دفعہ کہا, میری فیملی نے کہا کہ آپ یوٹیوب چینل پر فریاد علی, وہ جس کی آنکھیں نکالنی تھیں, اس کا کیس ضرور لگائیں. تو آج کی یہ ویڈیو امید ہے آپ دوستوں کو پسند آئے گی. بہت شکریہ. اللہ حافظ.